الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان قال النبي صلى الله عليه وسلم لا صفر ولا ضير ولا طعم ولا هام أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أفضل كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا اللہ تبارک تعالیٰ نے قوموں کی ہدایت کے لیے حضرات انبیاء علیہم السلام کا سلسلہ جاری فرمایا تھا. سیدنا آدم علیہ السلام سے یہ سلسلہ شروع ہوا اور میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سلسلہ ختم ہوا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف پیغمبر ہیں, رسول ہیں, نبی ہیں, بلکہ آخری پیغمبر ہیں, آخری نبی ہیں, خاتم الانبیاء ہیں, خاتم النبیین ہیں. آپ کے بعد قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے بھی قیامت کے قریب بحیثیت پیغمبر اور بحیثیت نبی اور رسول نہیں آئیں گے, بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کر بھیجے گا. اللہ تعالیٰ نے جیسے دنیا کی بعض چیزوں کو بعض چیزوں پر فضیلت رکھی ہے, دنیا کی کسی بھی چیز میں آپ چلے جائیں, کپڑا ہو, غلہ ہو, اناج ہو, الیکٹرانک اشیاء ہو, کسی بھی قسم کی چیزوں میں کوالٹی آپ کو ملتی ہے, یہ ہیڈ کوالٹی ہے, یہ سیکنڈ کوالٹی ہے, یہ فرسٹ کوالٹی ہے, یہ معیاری کوالٹی ہے, بڑھیا کوالٹی ہے,
आप सफर करेंगे ट्रेन से, ये जनरल डिब्बा है, ये रिजर्वेशन है, ये फर्स्ट क्लास है, ये एसी है, मराठी अल्लाह ताला ने हर चीज में रखे हैं। इसी तरीके से अल्लाह तबारक ताला ने पैगंबरों के अंदर भी मराठी रखे हैं, जिनका रसूल फज़ल्लाह बादहुम अला बाद। अल्लाह फरमाते हैं हमने इन पैगंबरों में बाप को बाप पर फजीलत दी। जो पैगंबर जिस मकाम का और जिस मरतबे का होता है, अल्लाह तबारक ताला ने उस पैगंबर की उम्मत और उस पैगंबर की कौम का मकाम और मरतबा भी उसी दर्जे रखा है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उलुल अज़्म पैगंबर हैं तो उनकी कौम का मरतबा भी ऐसे है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम पैगंबर हैं, उनकी कौम का मरतबा जो उनका मरतबा है, बहैसियत उम्मत उनकी कौम का मरतबा वही मरतबा है, पोजिशन है। सरवर कौनैन आए दो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम तमाम पैगंबरों से ऊंचा है, आला है, अफजल है। सवालात पैगंबरों में किसी पैगंबर की पैगंबरी मुकम्मल नहीं होती, किसी नबी की नबूवत बाय तकमील को नहीं पहुंचती, किसी रसूल की रिसालत मुकम्मल नहीं होती जब तक के वो अपनी नबूवत अपनी रिसालत पर ईमान लाने के साथ खातमुल अंबिया सरवरे कौनैन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर ईमान ना लेकर आए। अल्लाह ताला ने सबसे ऊंचा आला अफजल मकाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बनाया है। आप देखें हजरत आदम अलैहिस्सलाम सफीउल्लाह ने, नूह नबीउल्लाह ने, मूसा कलीमुल्लाह हैं, ईसा रूहुल्लाह हैं, इब्राहिम कलीमुल्लाह हैं, इस्माइल ज़बीहुल्लाह हैं। पैगंबर आते गए अल्लाह के नाम के साथ, अल्लाह के कलीमे के साथ जुड़ते गए। ला इलाहा इल्लल्लाह आदम सफीउल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह रूह नजीबुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम कलीमुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इस्माइल ज़बीहुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। अल्फाज लगते गए, कलीमियां तख्तियां लगती गई और बदलती गई, लेकिन अल्लाह ताला को जो मंजूर था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसे अजल से लेकर अबद तक अल्लाह ताला ने अपने नाम के साथ अपने महबूब के नाम को जोड़ दिया। पैगंबरों में से कई पैगंबरों ने ख्वाहिश की थी अल्लाह मेरी पैगंबरी ले ले और हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती मुझे बना दे। भाई क्या माहौल है हमारे यहां, जुमा शुरू होता है 12:13 पर 17 पर, पहली अजान कहीं हो जाती होगी, अहल हदीस हो, सुन्नी हो, तबलीगी हो, और कलाम पाक का हुक्म है इदा नूदिया बिस्सलाति मिन यौम जुमअति फसअउ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैअ। कारोबार को बंद करो, शिफ्टिंग नहीं करेगी कि मालिक ने एक की पढ़ ली और काम वाले ने दो की पढ़ ली, दुकान भी चलता रहा, मालिक की भी नमाज हो गई, काम वाले की भी नमाज हो गई, आका की भी नमाज हो गई, गुलाम की भी नमाज हो गई। कुरान ने कहा कि वज़रुल बैअ, ताला लगाओ, शटर डाउन करो, दौड़ कराओ, बस आओ इला ज़िक्रिल्लाह। मुसलमान तबाह नहीं होगा, मुसलमान बर्बाद नहीं होगा,
مسلمان پر دوسری قومیں پوچھیں گے نہیں کیوں نہیں جمعہ کی اہمیت آج مسلمان کے پاس نہیں مسجد کی عظمت نہیں علماء کی عظمت نہیں طلباء کی عظمت نہیں مدارس کیا لگ رہا ہے یہ کچھ لوگ جو ہمارے شناسہ ہیں متعلقین ہیں محبین ہیں کرم فرما ہیں محسنین ہیں محبت میں آ گئے اگر ان کو ہٹایا جائے تعداد کتنی لگتی ہے یہاں اور مسلمانوں کی کتنی بڑی آبادی ہے ہم تمہید کہتے کہتے وقت نکل جائے گا وقت بھی آپ نے چھوٹا رکھ رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی تختی کو ہمیشہ کے لیے لگا دیا پیغمبروں نے دعائیں کی اللہ ہماری نبوت ہماری رسالت آپ لے لیجیے اور بدلے میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دیجیے غلام بنا دیجیے اللہ تبارک تعالیٰ نے توریت کے اندر نبی آخر الزماں خاتم الانبیاء ساقی کوثر شافی المشر امام الاولین امام الآخرین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی دی وہ مبشر برسولی اسمہ احمد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کتنی لاڈلی ہے پیاری ہے اللہ مجھے دے دیجیے کوہِ طور پر جا کر مجاہدہ کر کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خاصیت تھی اللہ تبارک تعالیٰ سے بغیر پردے کے بات کیا کرتے تھے بات تو ہر پیغمبر کیا کرتا تھا لیکن موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کیوں کہا گیا ان کو ایس کے ڈی آئی ایس ڈی سیٹلائٹ کا کوڈ لگانا نہیں پڑتا تھا ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی ہوتی تھی ٹور پر چلے جاتے اور اللہ تبارک تعالیٰ سے کلام کرتے اور جہاں چاہتے اللہ کی مرضی ہوتی آپ کلام کیا کرتے تھے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی شان بیان کی گئی اے موسیٰ تیری بنی اسرائیل کی یہ حالت ہے میرا پیغمبر آئے گا میرا محبوب آئے گا آخر خاتم الانبیاء آئیں گے ان کی امت کی شان یہ ہوگی نہ ویزا کی ضرورت نہ پاسپورٹ کی ضرورت نہ ایئر ٹکٹنگ کی ضرورت نہ ایک ملک سے دوسرے ملک جانے کی ضرورت اے موسیٰ میری عزت و جلالت کی قسم صبح اٹھی اور اپنے منہ تک نہیں دھویا وضو تک نہیں کیا چہرہ تک صاف نہیں کیا اپنے باپ کے چہرے کو محبت کی نگاہ سے دیکھا موسیٰ میری عزت و جلالت کی قسم ایک حج مبرور کا میں اسے اجر اور ثواب برآمد کروں گا اے موسیٰ نہ پاسپورٹ نہ ویزا نہ سفر کی مشقتیں نہ گھر کو چھوڑنے کا معاملہ اگر فجر کی نماز کے بعد اشراق تک دینی معاملات میں لگا رہا تفسیر پڑھتا رہا ذکر کرتا رہا درود پڑھتا رہا یا طالب علم قرآن یاد کرتا رہا ذکر کرتا رہا مذاکرہ کرتا رہا حتیٰ کہ سورج نکلنے کے بعد 15-20 منٹ کے بعد اس نے 2-4 رکعت نماز پڑھائی اللہ تعالیٰ نے فرمایا حج اور عمرے کا ثواب میں دوں گا موسیٰ علیہ السلام کو لالچ آیا کہنے لگے موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ یہ قوم مجھے دے دیجیے یہ امت مجھے دے دیجیے پیغمبروں نے اس امت کو مانگا اس امت کے فضائل اس امت کے فضائل اس امت کی نوجوان کی عبادت عاقب کی عبادت زاہد کا زہد ولیوں کی ولایت اقساط کی قطبیت غوثوں کی غوثیت طالب علم کا مقام عالم کا مقام بزرگ کا مقام معلم کا مقام حافظ کا مقام محدث کا مقام مفسر کا مقام مجاہد کا مقام غازی کا مقام صحابی کا مقام تابعی کا مقام ائمہ کا مقام
قدام دین کا مقام, مسجد تعمیر کرنے والے کا مقام, مدارس تعمیر کرنے والے کا مقام, اللہ کے راستے میں سب کا خیرات کرنے والے کا مقام, حدیث کی کتابوں کے اندر ایک ایک بات کے اندر ذکر کیا گیا ہے. سجدے کی فضیلت کیا ہے, نماز کی فضیلت کیا ہے, نوجوان کی عبادت کی فضیلت کیا ہے, داڑھی کی فضیلت کیا ہے, امامے کی فضیلت کیا ہے, طالب علم کی فضیلت کیا ہے. لیکن اس امت کا مقام اور اس امت کا درجہ اندازہ لگائیے. توحید کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا, اے موسیٰ میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لوگ اگر 60 سال کو پہنچ جائیں, جوانی کے اندر آدمی عبادت کر رہا ہے, طالب علم ہے, حافظ قرآن ہے, مجاہد ہے, غازی ہے, سب کچھ ہے, لیکن 60 سال کی عمر کے بعد تقریباً آدھا جواب دے دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اس کے دل کے اندر توبہ کی توفیق کو ڈالتا ہوں اور مجبور کرتا ہوں نیکی کے راستے پر چلے, توبہ کرے. میں اس کی توبہ کر کر قبول کر کر اس کو ولایت کا داس پہنا دیتا ہوں, اس کو مجاہدہ کرنے کی اور ریاست کرنے کی شب گزار. 60 سال کی عمر, میں نے کہا کہ وضو کی فضیلت, غسل کی فضیلت, مدرسے کی فضیلت, خانقاہ کی فضیلت, سجدوں کی فضیلت, تکبیر کی فضیلت, روزے کی فضیلت, حج کی فضیلت, عمر, یہ سب چھوڑیے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی 60 سال کی عمر میں پہنچ جاتا ہے, اللہ کیا آواز دیتے ہیں, کیا تنخواہ دیتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں میں اس کی عبادتوں کو قبول کرتا ہوں اور توبہ کا دائیہ اس کے دل میں پیدا کرتا ہوں اور میں خود اس کی توبہ کو قبول کرتا ہوں. 60 سال کے بعد جان بوجھ کر راستے سے نہ ہٹے, عبادتوں کے راستے پر لگا رہے اور مر جائے بلا حساب و کتاب, وہ جنت میں جائے گا. ہے کسی قوم کے لیے فضیلت, ہے کسی امت کے لیے فضیلت. وَإِذَا بَلَغَ السَّبْعِينَ, اور اگر وہ 70 سال کو پہنچ جائے, اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں, فرشتوں کو کہتا ہوں اے فرشتوں, حاملان عرش اور اللہ ان کا پر پیدا کرنے والا خالص رب ذوالجلال اس سے محبت کرتا ہے, تم بھی محبت کرو, خیر کا معاملہ کرو اور دبا رہو کہ میں نے ان کے اگلے اور پچھلے گناہوں کو معاف کر دیا. جانور بھی عمر گزارتا ہے, پچھلی امتوں میں نے بھی بڑی بڑی عمریں گزاری. میں یہ بتا رہا ہوں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے کیا کنفیشن دی, کیا مقام دیا, کیا درجہ دیا. باپ کے چہرے کو 70 مرتبہ کوئی دیکھے محبت کی نگاہ سے, اللہ حج مبرور کا ثواب دے رہے ہیں, روزانہ اشراق کی نماز پڑھے اللہ مقبول عمرے کا اور مقبول حج کا ثواب اسے پر حمد کروا رہے ہیں. یہ نہیں کہ ذی الحجہ کے 10ویں تاریخ کو 9ویں تاریخ کو اگر بیٹھے حجاج کرام عرفات کے میدان میں ہو, لبیک اللہم لبیک کہہ رہے ہو اور تم یہاں یوم عرفہ کا روزہ رکھ کر اشراق تک بیٹھو, نہ, ساری زندگی یہ کام کرو ہر دن میں تمہیں حج کا ثواب دوں گا, عمرے کا ثواب دوں گا. 70 سال 60 سال کو پہنچائیے, 70 سال کو پہنچائیے کہ میں نے اس کے اگلے پچھلے گناہ کر دیے. وَإِذَا بَلَغَ الثَّمَانِينَ, اور اگر وہ 80 سال کو پہنچ جاتا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ توریت کے اندر فرماتے ہیں کہ میں فرشتوں کو حکم دیتا ہوں, یہ عمر وہ عمر ہوتی ہے کہ لوگ ان کا مذاق کرتے ہیں, ٹھٹھا کرتے ہیں, نافرمان اولاد ایسے باپوں کو اولڈ ہاؤس کے اندر, آشرموں کے اندر جا کر چھوڑ دیتی ہے, اپنے آپ پر بوجھ سمجھنے لگتی ہے. کوئی لاٹھی چھپا دیتا ہے, کوئی چشمہ چھپا دیتا ہے, کوئی اٹکلیاں دینے لگتا ہے, کوئی کھٹا کرنے لگتا ہے, کوئی مذاق کرنے لگتا ہے. اللہ توریت میں فرماتے ہیں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی اگر 80 سال کو پہنچ جائے, میری عزت و جلالت کی قسم میں فرشتوں کو کہتا ہوں, یہ عمر کا مرحلہ, بال سفید ہو گئے, دانت جھڑ گئے, اور اگر اس کی پوتری یا نواسی اس کے قریب جاتی ہے اور سر پر وہ نانا اور دادا ہاتھ بھیجتا ہے, وہ ناراض ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں ابو جی, دادا جی, نانا جی, آپ نے تو میرے بال بگاڑ دیے, اور
नवासों को, पोतरों को, अगर वो बोसा देने लगता है, वो मजाक करते हैं, तुम्हारे मुंह से बदबू की खपकी आने लगती है, जिसको कौम ने रिजेक्ट कर दिया, जिसकी बहू जिसको बहू ने रिजेक्ट कर दिया, जिसका ठट्टा किया जाता है, जिसका मजाक किया जाता है, जिसको बोर समझा जाता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐ फरिश्तों गवारा हो कि इस उम्र में गुनाह तो नहीं कर सकता, खुदा ना करे बचनी तकाजे से गुनाह भी करे, इस गुनाह को तुम नेकी लिखना। मेरा मेहमान है कियामत के दिन इस हालत में अगर मर जाएगा, अल्लाह ताला फरमाएंगे ऐ वो बूढ़े आदमी 80 साल तक जो इबादत करता रहा, नेकियां करता रहा, मेरे महबूब के उम्मती तेरे सर और दाढ़ी के बाल कब गए, अब बता तेरी कौम के वो लोग जिन पर जहन्नुम वाजिब हो चुकी है, हाथ रखना सर पर तेरा काम है, हाथ उठाने में देर नहीं होगी, मैं रब्बे जुल जलाल, मैं जन्नत और जहन्नुम का मालिक, मैं लोगों की तकदीरों का मालिक, तेरे हाथ उठाने से पहले मैं उसको जन्नत पे पहुंचाने में दाखिल नहीं होगी। मैं क्या क्या फजीलतें बयान करूं, मैं क्या क्या मकामात बयान करूं, आप अगर शुरू में आ जाते तमहीद की जरूरत नहीं थी और इब्तदाइया कलिमात की जरूरत नहीं थी, अल्लाह तबारक ताला ने उसका मकाम इतना ऊंचा किया, इतना ऊंचा किया कि कियामत के इन पैगंबरों के हक में ये उम्मत गवाही देगी, ये तकूनु शुहदा अलन्नास, लोग पैगंबरों की पैगंबरी का इनकार कर देंगे, दावत और तबलीग का इनकार कर देंगे, अल्लाह ताला पैगंबरों से पूछेंगे, पैगंबर कहेंगे हमने दावत और तबलीग का फरीदा अंजाम दिया, गवाह लाओ नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत गवाह बनेगी, और ये कहेंगे ये तो बाद में आने वाले थे, उम्मत मोहम्मदिया जवाब देगी अल्लाह अगर के हम बाद में आए, हमारे पैगंबर ने कहा, हमारे कुरान ने कहा, तेरे कलाम ने कहा, हम ना देखे, हम ना महसूस करें, महसूस की जाने वाली चीज झूठी हो सकती है, देखी जाने वाली चीज मुशाहदा झूठा हो सकता है, ऐ रब तेरी इज्जत और जलालत की कसम, हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात झूठी नहीं हो सकती, कलाम तेरा झूठा नहीं हो सकता, अल्लाह तबारक तआला उम्मत मोहम्मदिया सल्लम की गवाही को कबूल कर लेंगे। मैं क्या कहूं, मैं क्या बताऊं, कितने दर्जात हैं और हर दर्जे की अलग फजीलत है, और उम्र का होना ये तो आबिद भी इस मरहले से गुजरता है, गैर आबिद भी इस मरहले से गुजरता है, दाढ़ी रखने वाला भी इस मरहले से गुजरता है, दाढ़ी उड़ाने वाला भी इस मरहले से गुजरता है, उम्र परहेजगारों की भी आती है, गैर परहेजगारों की भी आती है, तौरात के अंदर तो सिर्फ ये कहा गया कि 60 पर पहुंचे तो ये मामला, 70 पर पहुंचे तो ये मामला, 80 पर पहुंचे तो ये मामला, और यहां तक कह दिया गया 80 साल की उम्र 90 साल की उम्र में हक से शफात अल्लाह तबारक ताला उस उम्मत को बरहमत करवाएंगे, जिस उम्मत में आने के लिए पैगंबरों ने दुआएं की, जिस उम्मत में आने के लिए पैगंबरों ने ख्वाहिश की, अल्लाह तबारक ताला ने एक पैगंबर के ख्वाहिश को कबूल कर लिया, दुआ को कबूल कर लिया, वो सैयदुना ईसा नबीना अलैहि सलातो व सलाम पैगंबर हैं, अल्लाह तबारक ताला उनको कयामत के करीब लेकर आएंगे, वो आकाए दो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होंगे, वो उम्मत जिनके लिए अल्लाह ताला ने खातमुल अंबिया जैसा पैगंबर दिया, वो उम्मत जिसके लिए अल्लाह तबारक ताला ने अफजलुल कलाम और जो किताबें नाज़िल हुई तौरात इंजील ज़बूर सूरह इब्राहीम सूरह मूसा ये सब लिखी हुई तख्तियों की शक्ल में अल्लाह तबारक ताला ने नाज़िल फरमाई, लेकिन ये कलाम पाक के 300 पारे, ये कलाम पाक की 6,666 आयतें, ये कलाम पाक की 114 सूरतें, ये कलाम पाक की 7 मंजिले अल्लाह तबारक ताला ने तिलावत की हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के सामने, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने तिलावत की आकाए दो आलम सल्लम के सामने, आकाए दो आलम सल्लम ने तिलावत की सहाबा किराम के सामने, ऐसा नहीं कि लिखी हुई शक्ल के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने इस कलाम को किसी जो है गार में रख दिया, गारे सौर में रख दिया, गारे हिरा में रख दिया, कलामुल्लाह अल्लाह की किताब बहुत सारी है,
دورِ زبور انجیل صحف ابراہیم سے ہوئے خدا وہ کلام اللہ نہیں ہے، یہ کلام اللہ ہے۔ اللہ نے اس امت کو کلام اللہ دیا، اللہ نے اس امت کو خاتم الانبیاء دیا، اللہ نے اس امت کو حرم مکی دیا، اللہ نے اس امت کو حرم مدنی دیا، اللہ نے اس امت کی ماں کا مقام بڑھایا، اللہ نے اس امت کے باپ کا مقام بڑھایا، اللہ تعالیٰ نے اس امت کو حدیثوں کا سبق دیا اور سلسلوں کے ساتھ دیا، اللہ تبارک تعالیٰ نے ریاض الجنہ دیا، اللہ تعالیٰ نے جنت الوعدا دیا، اللہ تعالیٰ نے جنت البقیع دیا، اللہ تعالیٰ نے زمزم دیا، اللہ نے صدیق دیا، اللہ نے فاروق دیا، اللہ نے صحابہ دیے، اللہ نے تابعین دیے، اللہ نے سب تابعین دیے، اللہ نے محدثین دیے، اللہ نے مفسرین دیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے دین کے خدام فائزین ناصحین دیے، اللہ نے اولیاء دیے، اللہ نے اقطاب دیے، اللہ نے ابدال دیے، اللہ نے قوم دیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے مسجد ساری زمین کے لیے بنایا۔ کیا کسی قوم کے لیے پچھلی امتوں میں یہ زمین مسجد تھی؟ اللہ تعالیٰ نے ساری زمین کو مٹی کو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے پاکی کا ذریعہ بنایا۔ کیا کسی قوم کے لیے اس سے پہلے پاکی کا ذریعہ تھی؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے روزے دار کی منہ کی بدبو، شوہر اگر بیوی کی سنگے نفرت کرنے لگے، بیوی سنگے نو شوہر سے نفرت کرنے لگے، اللہ نے فرمایا روزے دار کی منہ کی بدبو مجھے مجھ کو امت سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ بتاؤ اللہ نے اس امت کا مقام کتنا اونچا کیا، کتنا اعلیٰ کیا، کتنا افضل کیا؟ میں یہ چیزیں تقریر کے اندر وزن لانے کے لیے نہیں، میں اس چیز کو ثابت کرنے کے لیے، آج یہود، آج نصارا جس کا گن گاتے ہیں، آج کا مسلمان جس کی طاقت کا گن گاتے ہیں، جس کی قوت کا گن گاتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں امریکہ کی مرضی کے بغیر کوئی قوم زندہ نہیں رہ سکتی، برطانیہ کی مرضی کے بغیر، اقوام متحدہ کے بغیر، یہود کے بغیر، نصارا کے بغیر، مشرکین کے بغیر، کفار کے بغیر، اور اسلام مسلمان دشمنوں کی خوشنودی کے بغیر آج مسلمان جی نہیں سکتا، مسلمان سر نہیں اٹھا سکتا، مسلمان عورت کی عزت آبرو محفوظ نہیں رہ سکتی، مسلمان کی مسجد کے کنارے تعمیر نہیں ہو سکتے، مسلمانوں کے مدارس تعمیر نہیں ہو سکتے، خانقاہوں کے اندر ذکر کے چرچے نہیں ہو سکتے، دعوت و تبلیغ کا فریضہ مسلمان انجام نہیں دے سکتا، آج مسلمان شرک کے اندر مبتلا ہے، آج کا مسلمان کفر کے اندر مبتلا ہے، وہ اللہ کی طاقت کے ساتھ امریکہ کی طاقت کو مانگ رہا ہے، وہ اللہ کی طاقت کے ساتھ یہود و نصارا کی قوت کو تسلیم کر رہا ہے، وہ اللہ کی طاقت کے ساتھ اللہ کی قدرت کے ساتھ اقوام متحدہ کی طاقت کو مان رہا ہے، وہ اللہ کی طاقت کے ساتھ جس ملک کے اندر رہتا ہے اس ملک کی پولیس کی طاقت کو مانتا ہے، قوم کی طاقت کو مانتا ہے، قانون کی طاقت کو مانتا ہے، حکومت کی طاقت کو مانتا ہے۔ اللہ کہتا ہے میرے علاوہ مچھر کا پر بھی کوئی ہلا نہیں سکتا، اللہ کہتا ہے زندگی دینا میرا کام ہے، موت دینا میرا کام ہے، عزت دینا میرا کام ہے، ذلیل کرنا میرا کام ہے، عظیم کرنا میرا کام ہے، غریب کرنا میرا کام ہے۔ مسلمانوں یہ بتاؤ اللہ کے حرم کے بیت الخلا کا پیشاب کا زورہ آج کسی قوم کے پاس موجود ہے؟ ریاض الجنہ کیا کسی کے پاس موجود ہے؟ مسجد نبوی کا زورہ کیا کسی قوم کے پاس موجود ہے؟ اللہ کا گھر رکھ کر، حضرت اسود رکھ کر، حدیم رکھ کر، مذاق رکھ کر، صفا رکھ کر، مروہ رکھ کر، مصطفیٰ رکھ کر، عرفات رکھ کر، مینا رکھ کر، سنت ابراہیمی رکھ کر، داڑھی کی سنت رکھ کر، صدیق کی صداقت رکھ کر، فاروق کی عدالت رکھ کر، علی کی وداعت رکھ کر، عثمان کی حیا رکھ کر، صحابہ کا تقویٰ رکھ کر، آج اس سے بڑھ کر بے شرمی، بے حیائی، چلو بھر پانی میں ڈوب کر کرنے کی بات نہیں، بے شاپ میں ڈوب کر مرنے کی بات ہے۔ کیا مسلمان اپنے آپ کے اندر ایسا مختری کا شکار ہے کہ دوسروں کے تعاون کے بغیر، دوسروں کی طاقت کے بغیر، دوسروں کی نصرت کے بغیر ہم جی نہیں سکتے؟ اللہ کہاں چلا گیا؟ اے اللہ، حضرت ابو الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے تھے، ایک ریوڑ چلانے والا ایک چرواہا ملا، حضرت ابو الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ امتحان لینے لگے، کہنے لگے اتنا بڑا ریوڑ ہے اس میں سے ایک بکری کم ہو جائے گی، بھوک لگی ہے، کاٹ کر کھا لیں گے، کیا پتا لگے گا؟
ये पता तुझे होगा, ये पता मुझे होगा, या कोई राह गुजर होगा, या दस्तरखान के अंदर दीवाने कोई सो रहा होगा उसको पता होगा, मालिक को पता नहीं लगेगा। उस जमाने के चरवाहे के अंदर जंगल में बकरियां चराने वाले रेवड़ के चरवाहे के अंदर अल्लाह का खौफ, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह ताला की शान हुजूरी इस दर्जे की। हजरत उमर खत्ताब रजी अल्लाह ताला ने उसने जवाब दिया, अल्लाह अल्लाह कहा गया। जो मुसलमान दूसरों के सरों औरतों पर इज्जत के दुपट्टे पहनाया करता था, भूखों को खाना खिलाया करता था, आज उम्मत मोहम्मदिया अपना मकाम खुला चुकी है। इसे दाढ़ी की कदर कीमत का पता नहीं, इसे जुमा की कदर कीमत का पता नहीं, इसे आलिम की कदर कीमत का पता नहीं, इसे तालिम की कदर कीमत का पता नहीं, इसे विश्वास की कदर कीमत का पता नहीं, इसे तजवी की कदर कीमत का पता नहीं, इसे जिक्रुल्लाह की कदर कीमत का पता नहीं, इसे दरूद पाक की कदर कीमत का पता नहीं। नबी की गुलामी का तो हमारे गले में जो पड़ा है, इस दिनों में हमारे मकाम को जो बुलंद किया है, इसकी कदर कीमत का पता नहीं, बुखारी की कदर कीमत का पता नहीं, हरमे मक्की की कदर कीमत का पता नहीं, हजरे सब के कदर कीमत का पता नहीं। दुनिया का कुत्ता, दुनिया का पुजारी, दुनिया का हरीफ और दुनिया का लालची और दुनिया का आबिद बन चुका है। कदर कीमत रियाल की है, डॉलर की है, दीनार की है, दिनहर की दिरहम की है, गाली के नोटों की है, जमीन की है, प्रॉपर्टी की है, कारोबारी अशिया की है, दुकान की है, कारखाने की है। अल्लाह कहते हैं तेरे कारखाने में कामयाबी नहीं, तेरी कोठी में कामयाबी नहीं, तेरे बंगले में कामयाबी नहीं, तेरी दौलत में कामयाबी नहीं, तेरी बीवी के बगल में कामयाबी नहीं, तेरे औलाद के चटकटे में कामयाबी नहीं। आ मेरे हुजूर सजदा कर ले, मेरे हुजूर सब झुका ले, मेरे पास दामन फैला ले, मैंने दिया था दे रहा हूं, दिया मत दूंगा, मैं देने वाला हूं, तू मुझे छोड़कर किसके पीछे जा रहा है। बाकी अजान होने के बाद क्या कहते हैं, कारोबार हराम हो जाता है। कुरान ने कहा वजरुल बैय, एक मोटी किताब में देकर कह रहा हूं, वो हनफी, वो शाफी, वो हंबली, वो मालिकी, वो सुन्नी, वो तबलीगी, वो बरेली, वो सीने पर हाथ बांधने वाला, वो नाक के नीचे हाथ बांधने वाला। वज़रुल बैय एक कलामे पाक की आयत है, अबू हनीफा का कौल नहीं है, फातिमा नानोत्री और उनके वालिद मोहतरम का कौल नहीं है, शाह मोहम्मद इलियास और उनके दादा का कौल नहीं है, अबू लाला मौदूदी उनका मजबूत नहीं है। अल्लाह का कलाम है, मुसलमान के मुद्दे से जो पैदा हुआ होगा वो अल्लाह के कलाम को मानेगा, मुसलमान की नस्ल में जो पैदा होगा, आका का जो गुलाम होगा, आका का जो मानने वाला होगा, वो कलाम को ना मान कर वो दौरे जहूर इंजिन को मानेगा, वो फिल्मों को मानेगा, वो टीवी के सीरियलों को मानेगा, वो बिग बॉस को मानेगा, वो जी टीवी के चैनल को मानेगा। वज़रुल बैय, अजान के बाद कारोबार हराम, हराम सुंदर भी है, हराम कुत्ता भी है, हराम पेशाब भी है, हराम खाना भी है। सुनो, अब जयपुर के मुसलमानों को बता दो कि जुमा का वक्त शुरू होने के बाद अगर उन्होंने पत्थरों का कारोबार किया, चूड़ियों का कारोबार किया, कपड़े का कारोबार किया, कुत्ते का पखाना खाना, सुबह का देश खाना, मुर्दार का खाना और ये हलाल कारोबार का पैसा खाना, मिंबर रसूल पर बैठ कर जिना का दिन परिषद को गवाह बनाकर खुदा को गवाह बनाकर कह रहा हो कि इन दोनों में सदा है कोई फर्क नहीं है, हराम वो भी है, हराम वो भी है। इतने मुसलमान आते हैं जुमा में, क्या कैफियत थी यहां जुमा की अजान से पहले और जुमा की अजान के बाद। हमारे पास जुमा, हम बीजेपी से क्या मिला करें, हमारे कुत्ते क्या मिला करें, हम इसराइल से क्या मिला करें, हम अफ्रीका हर बात के अंदर अमरीकी लोगों की साजिश है, अंग्रेजों की साजिश है, यहूदियों की साजिश है, आरएसएस वालों की साजिश। हराम साले, इस कुत्ते ने तुझे कहा कि सवाल की सुंदर ना देख
अमेरिका ने कहा, बर्तानिया ने कहा, इसराइल ने कहा, बीजेपी ने कहा, आरएसएस ने कहा, बजरंगदल ने कहा, किसने कहा? क्या मिलता है तुझे ताली बजाकर? क्या मिलता है तुझे अल्लाह के घर को ऐलान कर कर? क्या मिलता है तुझे उलमा की पगड़ियां उछाल कर? क्या मिलता है तुझे तलवा की तौहीन कर? क्या मिलता है तुझे मदारिस की तौहीन कर? बहरों की अदालतों के अंदर मुसलमानों के कब्रिस्तान के केसेस जब जाएंगे, मुतवल्ली कहेगा कि साहब शकील हमीद नोमान कब्रिस्तानों पर कब्जा कर रखा है, वो मजाक करता होगा, कैसी जलील कौम है, अपने आबा अजदाद के कब्रों को इन्होंने नहीं छोड़ा। कल जहां आबा अजदाद की खबरें थी, आज कल तामीर कर हामिद अपनी बीवी से इन्हीं कब्रों के ऊपर जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आग पर बैठना इंसान गवारा कर लेगा, खबर के ऊपर नहीं चलेगा, उन कब्रों के ऊपर इमारत से तामीर कर शौहर अपनी बीवी से मिलकर हैरान के बच्चे पैदा कर रहा है, नहीं कर रहा है। ये यहूदियों ने सिखा कर दिया, ईसाइयों ने सिखा कर दिया, इस्लाम मुसलमान तहरीकों ने सिखा कर दिया, मसाजिद की जमीनों पर कब्जा किसने किया, मदारिस की प्रॉपर्टी पर कब्जा किसने किया, औकाफ की जमीनें कितनी हैं, हमारे आबा अजदाद अल्लाह करवट करवट राहत नाजिल करे उनके कब्रों पर, अल्लाह बिना हिसाब किताब को जन्नत और फिरदौस नसीब फरमाए। उन्होंने ईदगाहें दी, उन्होंने औकाफ की जमीनें दी, उन्होंने प्रॉपर्टी दी, उन्होंने मदारिस के लिए जगा दी, वरना आज के लोग होते कमबख्त सजदों के लिए तरसता देते। हिंदुस्तान के अंदर औकाफ की इतनी प्रॉपर्टी है, राजाओं महाराजाओं नवाबों मुस्लिम बादशाहों हमारे आबा अजदाद की, कि अगर उनका सही इस्तेमाल हो हिंदुस्तान का हर मुसलमान घर बैठे अपनी बीवी बच्चियों को पाल सकता है, काम करने की जरूरत नहीं, रिस्क हलाल उनके घर पहुंच जाएगा। इतने मुसलमान एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर रहे हैं, आज हमें गैरों से कोई चिंता नहीं। किसने बताया औरत को लड़कियों के कपड़े पहनाने के लिए, औरत को डांसने वाली गाने वालों की कपड़ियां कपड़े पहनाने के लिए? हजरत फातिमा की सीरत भूल गया, हजरत कुतैबा का पर्दा भूल गया, हजरत सैयद की शर्म हया भूल गया, हजरत अली का घराना भूल गया, नबी का घराना भूल गया, सूरह नूर की आयतों का तर्जुमा भूल गया। किसने कहा था तुझे तंग और चुस्त जानियों के कपड़े पहनाकर बाजारों में घुमाने के लिए? तो हम डर है अपनी बेटी का, तो खैर का है अपनी बीवी का, तो मां का कदरदान है, कान खोल कर सुन मेरे और आपके आका जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप मेराज के अंदर मैंने देखा बाप औरतें हैं, आज औरत को मच्छर से डर लगता है, खटमल से डर लगता है, चिकनी से डर लगता है, जानवर से डर लगता है, बिजली चली जाए अंधेरे घर से डर लगता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू कपड़ा नहीं पहना रहा है, तू गंदे कपड़े नहीं पहना रहा है, जहन्नुम का ईंधन बना रहा है। मैंने मेराज के अंदर देखा आपकी कैदियां हैं और कुछ औरतों को लाया जा रहा है और उन कैदियों से उनकी जिल्दों को काटा जा रहा है, यहां काटते हैं वहां सिर्फ मिल जाती है, उनकी स्किन और उनकी खाल जुड़ जाती है, फिर फरिश्ते काटते हैं, वो चीखें मारते हैं, किसी को देखा चोटी के बल पर लटकाया गया है और नीचे आग की गर्मी पहुंचाई जा रही है, किसी को देखा पिस्तान जिससे औरत दूध पिलाती है उस पे बांध कर उसे लटकाया गया है, आग के छोले दिए जा रहे हैं। हरामी अगर तू अपनी औलाद को जहन्नम में पहुंचाना था
अपनी बीवी को जहन्नम से पहुंचाना था, अपनी बेटियों को जहन्नम का ईंधन बनाना था, फैमिली प्लानिंग कर कर सारे कुछ बच्चों को ना पैदा करता। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये सफर हुआ, लौट कर आए, आपने इमामिया बयान किया। अल्लाह के हबीब ने कहा जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये औरतें वो है कि जब घरों से निकलती थी बंद समझ कर छन कर निकलती थी ताकि गैर मेहरम के इन पर पड़े। वो राय नहीं हो रहा चाबी के अंदर मौता की गहरी के अंदर घर की उद्घाटन के अंदर कारखाने के ऊपर औरतें बाजार में मर्दों के मुकाबले ज्यादा खरीदार है। बुरका भी पहनी हुई है ऐसा तंग चुस्त बुरका के जिससे जिसम की नुमाइश। इन्होंने औरत को आजादी का फरमान 1947 कब गया और हिंदुस्तान आजाद कब हुआ, अंग्रेज दुख दबाकर कब भागा, 60-70 साल बाद आज ये कहा कि औरत आजाद है, किसी खामिन के साथ जिना कर सकती है, मर्द आजाद है, किसी औरत के साथ इजाजत के साथ जिना कर सकता है, मर्द मर्द के साथ लिबासत कर सकता है, औरत औरत के साथ। ये इन्होंने कानून आज पास किया, पर्दा 1400 साल पहले आया, शर्म हया की तालीम 1400 साल पहले तालीम नाजिल हुई, सूरह नूर की आयत 1400 साल पहले नाजिल हुई। अल्लाह के नबी के पास जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह तशरीफ फरमाते, आपकी दो बीवियां तशरीफ फरमाती, नबी की बीवियां उम्मत की माएं होती हैं, और कोई औरत खुदा ना करे खयानत करने वाली भी हो, शौहर के सामने लाइन मारेगी, आंख मारेगी, मोबाइल करेगी, चैटिंग करेगी, या शौहर के चले जाने के बाद करेगी, करने वाली भी शौहर के सामने नहीं कर सकती, वो तो नबी की बीवियां हैं। अल्लाह ने कायनात की अरबों खरब औरतों ने इन औरतों को चुनकर ये कहा कि तुम नबी की हरम की सराय बन सकती हो, हरम मोहतरम की जीनत बन सकती हो, नबी के बिस्तरे की जीनत बन सकती हो। या निजान नबी जी लस्तुन अरबों खरबों अरबों में तुम्हारी ये बात बात इज्जत इज्जत और बाप दामनी वाली औरत कोई और नहीं, वो दो औरत माए बैठी हुई थी उम्मत के लिए, माँ नबी की मौजूदगी आने वाले आंख वाले नहीं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह तआला नामीदा कहानी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन अजवाज मुतहरात ने यह समझा कोई भी औरत ये समझ सकती है, आने वाला अंधा है, इससे बताहिर कोई खतरा नहीं है, शौहर मौजूद है और भी नजीक कोई खतरा नहीं है, तो बड़ी दिलेरी के साथ बैठी रही। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मक्तूम रजी अल्लाह तआला ने यह निकलाए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आप अंदर क्यों नहीं जाती, इन्होंने कहा ये अंधे हैं, ये क्या मामला करेंगे, आप सामने हाजिर हैं, अल्लाह के हबीब का जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अंदर अनार के दाने की तरह सुर्ख हो गया, गजबनाक हो गए। नबी की बीवी कायनात के मुसलमानों की माँ होती है, नबी की बीवी अरबों खरबों औरतों में चुनकर उसे अलग कर नबी के बिस्तर की जीनत के लिए चुना जाता है, नबी की बीवी होती है। और दुनिया के अंदर जब जिना की तहमतें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर लगी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर लगी या किसी पर भी लगी, अल्लाह तबारक ताला ने गहवारे के बच्चे से ना बोलने वाले बच्चे से उनकी बात बाकी की गवाही दी, लेकिन जब ये उंगलियां अम्मी जान आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला वहां पर रोकी, अल्लाह तआला ने कहा ये यूसुफ नहीं है, ये ईसा नहीं है, ये आम इंसान नहीं है, ये आम वली नहीं है, ये आम पैगंबर की बीवी नहीं है, ये मेरे महबूब की बीवी है। इल्जाम लगेगा आसमान से आए थे सूरह नूर की तासीर कर कर अल्लाह तबारक तआला ने हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला की इज्जत इज्जत पाक दामनी की गवाही दी। क्या कमीसा तो ने कमी सीना वो कभी सुना ने कमी सा पर कोई की बात को इतना ही बीना पर कोई की बूना उतना ही बात। अरे मोहम्मद सल्लल्लाहु
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के सबसे पाक मुत्तकी पाहया इंसानात है, आपकी औरत जैसी मकाम की है, ये औरतें बैठी हुई है और आने वाले सहाबी अपने हैं, काजी जो है मौजूद है और ये नबी की बीवियां उम्मत की आए हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु नाराज हो गए, अताहुम या अताहनी अंतुका, वो नामिना हो गए, तुम्हारे आंखों को क्या हो गया, तुम तो देखने वाले हो, नबी की मौजूदगी में नाबीना सहाबी की मौजूद आने पर अजवाज मुतहरात को पर्दे की ताकीद की गई, आज जिना का ना हो, आज बेहयाई का ना हो, आज किस्मत 70-80 साल की बूढ़ी की महसूस नहीं, 7 साल की बच्ची की लड़की की इज्जत महसूस नहीं, ऐसे मौके पर कोई तयूस होगा, आरामदादा होगा, नबी का दुश्मन होगा, इस्लाम का दुश्मन होगा, कुरान का दुश्मन होगा, जो अपनी बेटी जिसका नाम फातिमा है, जिसका नाम रुमैया है, जिसका नाम जन्नत है, जिसका नाम कौसर है, जिसका नाम उम्मे कुलसूम है, उम्मे हानी है, आयशा है, उन पर रंगियों के कपड़े पहनाकर कौम के लोगों को जिना की दावत को दिलवा रहा है, वो अपनी बेटी का बीवी का हमदर्द है या जहन्नुम का इंजन बना रहा है, लेकिन ये बचकर कहां जाएगा दाढ़ी मुंडा, ये बचकर कहां जाएगा फैशन का पुजारी, ये बचकर कहां जाएगा मदरसे का दुश्मन, ये बचकर कहां जाएगा उलमा का दुश्मन, ये बचकर कहां जाएगा हुकूमत का पुजारी, ये बचकर कहां जाएगा दौलत का पुजारी। अल्लाह ताला जब उस औरत को जहन्नम में जाने का हुक्म देंगे, हदीस पाक में आता है, अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया, वो बेबंदा औरत, वो बेहया औरत जो तंग चुस्त बर्बाद पैदा करती थी, बेहयाई के कपड़े पहना करती थी, औरत के सर के बाद वो भी पर्दा है, हालत नमाज में ऐसा महीन ऐसा पतला दुपट्टा पहना कि तीन सुभान अल्लाह की मिकदार में वो बाल नजर आ गए, या मोटा दुपट्टा पहना लेकिन बाल बाहर से चुटिया के और तीन सुभान अल्लाह की मिकदार बाहर रहे, वो उस औरत की नमाज अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा, उस औरत को नमाज दोहराना पड़ेगा। इस औरत के सर के बालों का पर्दे का हुक्म दिया गया, तो कमर दिखलाता है, तो सीना दिखलाता है, तो बहाने की जगह दिखलाता है, तो और तुम जो उसकी बूढ़े और उसकी बगल की गंदगी और दूसरे को दिखलाता है, औरत को कहा जाएगा देहाय औरत तो जहन्नुम में चला चली जा, तो औरत कहेगी अल्लाह मेरे बाप के दीन का जनाजा निकल चुका था, शर्म हया का जनाजा निकल चुका था, वो चाहता था तो मुझे रोक सकता था, मेरा खामिद रोक सकता था, मेरा बेटा रोक सकता था, मेरा भाई रोक सकता था, एक बेहया बेशर्म हो चार मर्दों को लेकर जहन्नुम के अंदर जाएगी। तुम कोई अच्छा काम नहीं कर रहे हो, आज रोना रो रही है उम्मत के साथ, अमरीका ये कर रहा है, खुदा की कसम, अल्लाह की इज्जत तो जलालत की कसम, एक मच्छर काट नहीं सकता अल्लाह के हुक्म के बगैर, जिसको तुम अमरीका की भाप दिखा रहे हो, बर्तानिया की भाप दिखा रहे हो, केमिकल गैस AK-47 पेट्रोल बम, खुदा की कसम, खुदा की ताकत और कुव्वत के सामने इनका क्या मकाम है, मसलुल्लज़ीन इत्तखज़ू मिन दूनिल्लाहि औलिया कमसलिल अंबतू इत्तखज़त बैता, कुरान मुर्दों के सामने पढ़ने के लिए नाज़िल हुआ, कुरान तावीज़ बनाने के लिए नाज़िल हुआ, कुरान ट्यूशन पढ़ाने का पेशा बनाने के लिए नाज़िल हुआ, कुरान मकतब और मदरसे की दुकान बनाने के लिए नाज़िल हुआ। अरे कुरान मुदल्लिल मुत्तकीन है, हिदायत की किताब है, होल कर पढ़ो, समझ कर पढ़ो, अल्लाह ने फिरौन की ताकत को कैसे नष्ट नाबूद किया, अल्लाह ने नमरूद की ताकत को कैसे नष्ट नाबूद किया, अल्लाह ने सिद्दाक के महल को कैसे नष्ट नाबूद किया, अल्लाह ने कारून के कदाबे को कैसे नष्ट नाबूद किया, अल्लाह वो अबू जहल जिसको दुनिया अबुल हकम कहती थी, अबुल हिकम कहती थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी जिंदगी के अंदर बता दिया ये मरकर यहां पड़ेगा और मेरी उम्मत के जो मासूम बच्चे थे बाकी बच्चे अन्न करेंगे। अबू जहल का अंजाम देकर, अबू लहब का अंजाम देकर, उस्बा का अंजाम देकर, शीबा का अंजाम देकर, शद्दाद का अंजाम देकर, नमरूद का अंजाम देकर, हामान का अंजाम देकर, कारून का अंजाम देकर और फिरौन का अंजाम देकर, कौम आद का अंजाम
انجام دے کر، قوم سمود کا انجام دے کر، قوم شعیب کا انجام دے کر، قوم نوح کا انجام دے کر، قوم لوط کا انجام دے کر، کیا ابھی سے غیروں کی طاقتوں پر بھروسہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مٹانا چاہا تو اسے مٹا دیا، کمی ہماری ہے ہمیں مانگنا نہیں آیا، کمی ہماری ہے ہمیں دامن پھیلانا نہیں آیا، جو اور سود کھا کر ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کرے، بہن کے ساتھ نہیں، بیٹی کے ساتھ نہیں، مالکنِ مکان کے ساتھ نہیں، ٹیچرنی کے ساتھ نہیں، استادنی ماں کے ساتھ نہیں، جس ماں کے قدموں تلے جنت، جس ماں نے اپنی کوکھ کے اندر 9 ماہ تک رکھا، جس ماں نے 2.5 سال تک اپنے خون کو دودھ کی شکل دے کر اس کو پرورش کی اور اس کے درد کو اپنا درد سمجھتی رہی، یہ کون سے مسلک کا فیصلہ ہے؟ یہ کون سے دھرم کا فیصلہ ہے؟ یہ دین پر ہاتھ باندھنے والوں کی بات ہے، یہ ناک کے نیچے ہاتھ باندھنے والوں کی بات ہے، یہ منسلبی ٹوپی پہننے والوں کی بات ہے، یہ دوپٹے ٹوپی پہننے والوں کی بات ہے، یہ دیوبندی لوگوں کی بات ہے، یہ بریلوی لوگوں کی بات ہے، یہ چلہ چھٹی کرنے والوں کی بات ہے، یہ 40 دن 4 مہینے جانے والوں کی بات ہے، بتائیے یہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سود کے 70 سے زیادہ درجے ہیں، ان میں کم درجے کا عذاب، کم درجے کا گناہ اپنی ماں سے سگی ماں سے 70 مرتبہ زنا کرنے کے بعد ہے، کون سا تاجر سود سے بچا ہوا ہے؟ کون سا مسلمان رشوت سے بچا ہوا ہے؟ اللہ کے گھر کی زمین پر قبضہ کر کر، سود کھا کر، داڑیاں اڑا کر، نمازوں کو چھوڑ کر، علماء کی توہین کر کر، طلباء کی توہین کر کر، مدارس کی توہین کر کر، مشائخ کی پگڑیاں اٹھا کر، تم ترکیب کا کٹورا لے کر یہود و نصارا سے بھیک مانگنے سے تمہیں بھیک دی جائے گی، وَلِلَّهِ عِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَٰكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ، داڑھی بنانے والوں، نماز پڑھنے والوں، علماء کے حافظوں، علماء کے جج بنو، مدارس کے جج بنو، قرآن کے جج بنو، مارکن اور فیشن کے پجاریوں، عورت کے غلاموں، بچوں کے غلاموں، دولت کے پجاریوں، تجوریوں کے پجاریوں، سونا چاندی کی پوجا کرنے والوں، ویل لکل ہمزۃ لمزۃ الذی جمع مالا واقتدا، تباہی ہے بربادی ہے، الحاكم التكاثر حتى تركم المقابر، عزت مال میں نہیں، عزت دور چور جدید کے فیشن میں نہیں، عزت اللہ کے طریقے میں ہے، اللہ کے نبی کے طریقے میں ہے، عزت نماز پڑھنے میں ہے، مکی زندگی کو بطور مثال پیش کیا جاتا ہے مظلومیت کے دور کے، اللہ اگر دینا چاہے، اللہ تبارک تعالیٰ اگر نماز ادا چاہے، جن حالتوں کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ دیتے ہیں، جیسے یہاں کی جمعرات بازار لگتا ہے، کل ہم نے دیکھا وقت کرما ہے موٹوں کا بازار لگتا تھا، ایک دیوا اور اپنے یتیم بچے کو یہ کہا، گھر کا گزر بسر نہیں ہو رہا ہے، سارے سامان ختم ہو چکے ہیں، اناج اللہ ختم ہو چکا ہے، جانے جانے کے محتاج ہو چکے ہیں، تیرے باپ کی آخری نشانی یہ اونٹنی ہے، بازار میں جا کر بیچنا، اور اس کی قیمت سے ہم گھر کا چولہا جلائیں گے، روٹی بنائیں گے، اللہ اعلان کا انتظام کریں گے، وہ یتیم بچہ، وہ غریب بچہ اپنی بیوا ماں سے کسی چوٹی کو لے کر بازار کے اندر آتا ہے، منون مردود ابو جہل کی نگاہ اس پر پڑ جاتی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ کس بھاؤ کے اندر اس کو دو گے، بچے نے ماں کی بتائی کی قیمت بتائی، وہ ظالم تھا، وہ فرعون تھا، وہ حامان تھا، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر قوم امت ملت کا ایک فرعون رہا ہے، اور میری امت کا بھی فرعون ابو جہل ہے، اور میری امت کا جو فرعون ہے وہ تمام فرعونوں سے سخت ہے، اس خرابی فرعون نے اس بچے سے اٹھنی کو چھین لیا، بچہ روتا رہا، بچہ بلکتا رہا، بچہ پڑکتا رہا، بچہ بھیک مانگتا رہا، بچہ قدموں میں پڑ گیا،
अभी चटा मेरी जुम्मा बैरा है, चटा मेरे घर से गंदा अनाज खत्म हो चुका है, चटा कई दिन का भूखा जाता हो, चटा घर के अंदर फक्र फाकर चल रहा है और घर के जो चूल्हा जले कई दिन हो चुके हैं, चचा अल्लाह का वास्ता देता हो, चचा भगवान का वास्ता देता हो, तुम्हारे कदमों पर देता हो, कुछ तो कीमत दे दीजिए अबू जहल को, अपनी जहालत पर, अपनी फिरौनियत पर नाज था, हमें था, तो वहां के लोगों ने ठट्टा किया, मजाक किया, जाओ उस अमीर के पास जाओ, जाओ उस जो है बादशाह के पास जाओ, जाओ उस जो है मालिक के पास जाओ, उस फैसला करने वाले के पास जाओ, तमाम के पास गया, बच्चे को ठपके दे देकर कौम के लोग ठट्टा करते थे, मजाक किया करते थे, आखिर में जब इसके आंसू खुशक होने लगे और उनके आंसू निकलने का नंबर आने लगा, एक आदमी ने बतौरे मजाक के कहा, वो तो हरम नबवी के अंदर हकीम के करीब एक गरीब बैठा हुआ था है और चादर पैगम नबी पहना बैठा हुआ है, जाओ उससे कह दो तुम्हें नूर दिला देगा, ये नूर की कीमत दिलवा देगा, मुसलमानों कल भी अल्लाह वही था, कल भी काबा वही था, कल भी कुरान वही था, कल भी सिद्दीक वही था, कल भी जमजम वही था, कल भी खुदा की कुदरत वही थी, कल भी खुदा का खुदा की बहदत वही थी, आज भी खुदा की ताकत वही है, आज भी खुदा की कुवत वही है, आज भी कलाम पाक वही है, न जमीन बदला है, न आसमान बदला है, न सिद्दीक बदला है, न फारूक बदला है, न विश्वास बदला है, न दाढ़ी बदली है, न हमामा बदला है, न नबी का तरीका बदला है, न सुन्नत बदली है, न शर्म हया की चादर बदली है, बदला है तेरी नीयत खराब हो चुकी है, तेरे आमाल खराब हो चुके हैं, तू नबी की सुन्नत की पटरी से हट चुका है, मेरे भोले भाई अगर तू नबी की पटरी पर आ जाए, नबी के तरीके पर आ जाए, कुरान के तरीके पर आ जाए, फिर इस बातों की याद दोबारा ताजा हो सकती है, और उसके लोगों ने झट्टा किया, जाओ उस गरीब और उस कमजोर, उस लावत, उस कम फकीर और पैगंबर के कपड़े चादर पहनने वाले इंसान से जाकर कहो, वो बच्चा आया, जैसा जान मैं नहीं जानता कि आप कौन है, सारे लोगों ने कहा आपसे मैं उनका पैसा वापस ले लो, आप जीवा सकते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी दास्तान सुनी, उसकी माँ की बेवजी की दास्तान सुनी, उसकी गुर्बत और फक्र फाके को देखा, उसके आम के आंसू को देखा, अल्लाह के नबी रहम दिल से, अल्लाह के नबी नरम दिल से आसमान की तरफ हाथ उठाए, अल्लाह एक गरीब बच्चा, एक यतीम बच्चा, एक डेरा का मां, वक्त का मुंह है, वक्त का फिरौन, वक्त का शद्दाद, वक्त का हादान, वक्त का नमरूद उसके साथ जुल्म और सितम कर रहा है, अल्लाह मदद करता, अल्लाह नुसरत करता, इतना कहना था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जला आया और कहा अबू जहल अबुल हकर अगर एक बात के रिश्ते से पैदा हुआ है यहाँ आ जा और इस गरीब बच्चे का मांस वापस कर दे, इसकी ऊंची वापस कर दे, उसको अपनी फिरौनियत पर नाज था, उसको अपनी ताकत पर नाज था, उसको अपने लश्कर पर नाज था, मक्के की सऊदी अरबिया की उस जमाने की पार्लियामेंट के अंदर 40 साल की उम्र पर मिंदर पार्लियामेंट बनाया जाता था, लेकिन ये कमजोर अपनी जो है चापलूसी की वजह से, अपनी चालाकी मकदारी अचारी की वजह से 30 साल के अंदर मिंबर ऑफ पार्लियामेंट हो गया, अबुल हकम अबुल हिकम हिकमतों का बाप, फैसलों का बाप, इसके फैसले के बाद कोई फैसला होना सुप्रीम कोर्ट की तौहीन होती थी, सदर ममलकत की तौहीन समझा जाता था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जला है, अबू जहल इस गरीब के नाम को वापस कर दे, या नहीं तो उसकी रकम को वापस कर दे, अबू जहल के रिवाज में आता है कब कपाने लगा और उसके जिस्म पर राशा पारी हो गया और उसने पैर से उठी को खोला और उठी उस बच्चे के हवाले कर दी, लोगों ने झट्टा किया मजाक किया कि हुकूमत किसकी चल रही थी, ताकत किसकी चल रही थी, दबदबा किसका चल रहा था, सब कुछ अबू जहल का था, तुम डर गए क्यों, तुम खौफ क्यों खा गए, अबू जहल ने कहा मेरे मामूदों की और लातो उज्जा की इज्जत की कदम एक कदम आगे बढ़ता जिब्रील निकाली मेरा सब कलम कर दे, ये अल्लाह की मदद आज भी आने के लिए तैयार है, ये अल्लाह की नुसरत आज भी आने के लिए तैयार है, तुम दाढ़ियां उड़ाते रहो अल्लाह की मदद आएगी, तुम सूप खाकर मां के साथ जीना करो अल्लाह की मदद आएगी, तुम उलमा की तौहीद करो अल्लाह की मदद आएगी, अब नबी नहीं आएगा, ये उलमा नबी के नायब हैं, ये उलमा नबी के जानशीन हैं, ये उलमा नबी के वारिसीन हैं,
कि मेहमाना में रसूल का फैलना, किसी शरारत करना, इनका आपस में इकट्ठा करना तुमको बुरा लगता है, तुम्हारा बच्चा किसी बंगले की किसी कोठी की खिड़की की शीशे को तोड़ दे तुम उसका बुरा नहीं मानते, गालियां दे दे बुरा नहीं मानते, और किसी के गाड़ी के अंदर एक्सीडेंट कर दे आप उठा करते बुरा नहीं मानते, इसलिए के नबी के इल्म से मोहब्बत नहीं तो तालिबे इल्म से भी मोहब्बत नहीं है, मदरसे की मोहब्बत नहीं है, खुदावंद से कुद्दूस की इज्जत और जलालत की कसम आज हमें शिकवा, आज हमें शिकवा शिकायत उन लोगों से नहीं जो मदरसों की साजिशें कर रहे हैं, जो उलमा के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, जो मसाजिद के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। मुसलमान तू मुझे ये बता कि मदरसे के सामने उनकी इज्जत तूने क्या की, आलिम की इज्जत तूने क्या की, अब सभी आने वाले नहीं सारे हुकूमत को संभालने वाले ये उलमा है, ये उलमा खत्म हो जाएंगे, मेरे रब की इज्जत और जलालत की कसम कुत्ते कुतिया की तरह लोग दरख्तों के नीचे अपनी औरतों के साथ बिना किया करेंगे, ये उलमा है जिनके सत्ते के अंदर आज कुछ शक हया नजर आ रही है, ये उलमा है आज हमारे जनाजा पढ़ाई जा रही है, ये उलमा है तेरा बाप तेरी माँ के लिए हलाल हुआ है, ये उलमा है कि आज नमाजों को अल्लाह के आदेश तक पहुंचाया जा रहा है, ये उलमा है कुछ हलाल और हराम की तमीजें बाकी है, ये उलमा है जो ये बताते हैं कि एक जन्नत का रास्ता ये जहन्नुम का रास्ता है, ये उलमा है कि आज इनकी वजह से मसाजिद आबाद है, मदारिस आबाद है, तालिबे क्या इनकी माए नहीं, क्या इनके बाप नहीं, क्या इनकी माँ हैवान है, क्या इनकी माँ जानवर है, क्या इनकी माँ के दिल के अंदर पत्थर है, क्या इन बच्चों की इनकी माओं को ये तालिबे याद नहीं आते, क्या इनके बाप को याद नहीं आते, कितनी शादियां हो जाती है, कितने जनाजे निकल जाते हैं, मोहसिन कहता है कि इसका कलाम सच्चा है, तालीम दूरी हो जाए हो जाएगी, छुट्टी नहीं मिलती, जनाजे निकल जाते हैं, शादी के बंधनों के अंदर बंद कर दिए जाते हैं, बाकी मुस्तानी रहमतुल्लाह साफ साफ का बच्चा बाप का जनाजा निकल चुका, घर के अंदर कोई और बरत नहीं, माँ ने कहा दूसरों के घर बर्तन साफ कर मैं अपना घर चला लूंगी, लेकिन बेटे के सर पर जब तक विलायत का ताज नहीं देखूंगी उस वक्त तक चैन से नहीं बैठूंगी, ये सोचकर उसने अपने इलाके गुस्ताम के अंदर तलाश किया, एक मदरसा मिला, मदरसे के उस्ताद के पास इस नाकाम के बच्चे को लेकर गई, ये आलिम कब आलिम बनकर निकलता है, ये हाफिज कब हाफिज बनकर निकलता है, ये मुसल्ले को खड़ा हुआ युवा कब तक मेरे तहसीना कहता है, ये जनाजे के सामने खड़ा हुआ शख्स कब तक दीन कहकर नमाज जनाजा पढ़ाता है, ये नूरानी कायदा कब पढ़ाता है, ये कुरान कब पढ़ाता है, ये हदीस कब पढ़ाता है, ये फतवा कब देता है, ये कदावत कब करता है, कब करता है, कोई कारखाना है कि जिसके अंदर रॉ मटेरियल ज्यादा और कंप्यूटर के अंदर मुक्ति का बटन दबाया और मुक्ति बनकर निकल गया, ये कोई रॉ मटेरियल डाला ऑफिस का बटन दबाया ऑफिस बनकर निकल गया, वो मस्जिद का बटन दबाया मस्जिद बनकर निकल गया, पति का बटन दबाया पति बनकर निकल गया, मुजाहिद का बटन दबाया, कितने पापड़ देने देते पड़ते हैं, माँ के आंख के आंसू की कितनी दरिया बहती है, अदालते इनको इतना घुट घुट कर एक वाकिया मैं आपके सामने पेश करता हूँ, करीबी मदरसे के अंदर लेकर गए एक साहब, इस बच्चे को मैं आपके हवाले करती हूँ, जब तक इस बच्चे के सर पर विलायत का ताज नहीं पहनाया जाएगा उस वक्त तक मेरे घर वापस ना भेजा, मैं इसको देखना नहीं चाहती, माँ अपने सीने पर चटान रखकर कुतिया को अपने पिंडों से मोहब्बत होती है, परिंदों को अपने अंडों से मोहब्बत होती है, किसी कुतिया के बच्चे को छेड़ कर देंगे कुतिया भोगने लगती है, परिंदे के भूसे से अंडा उठा कर देंगे परिंदा चोट मारने लगता है, इंसान तो इंसान है, माँ तो माँ है, बाप का सहारा खत्म हो चुका और कोई औलाद नहीं, यही किताब का समझता सहारा था, ये आंखों की ठंडक था, ये कलीजे की राहत था, ये दिल का सुकून था, लेकिन सर पर विलायत का ताज पहनाना था, मैं इसको इसके बगैर देखना नहीं चाहती, एक महीने का दो महीने का छह महीने का अर्सा गुजरा, यहाँ घुट घुट कर तहजीदों में रो रो कर एक उमदा खाना जब घर में सबका माँ जुहारा उठाती आंख के आंसू के कतरे बहाती, काश मेरा साल होता, मेरा बेटा होता, मेरा जिगर का टुकड़ा होता, मेरे आंखों की ठंडक होता, मैं दोस्त के बिठाकर मैं अपने लाल से
والے کے ساتھی, لیکن میں نے دین کے لیے وقت کر دیا. امام کیسے بنتا ہے, معلم کیسے بنتا ہے, معلم کیسے بنتا ہے, مدرس کیسے بنتا ہے, استاد کیسے بنتا ہے, معاذ مفسر اور بہادر کیسے بنتا ہے. بچے کے دل میں کب تک وہ صبر کرتا, بچہ سات سال کا تھا, دو چار مہینے گزرے, ماں کی مانگتا پڑتالے لگی, ماں کی یاد کچھ کو پڑتالے لگی, رونے لگا کٹنے لگا. استاد صاحب ماں کی یاد بہت ستا رہی ہے, دور سے جاؤں گا, چہرا دیکھوں گا, چمٹ جاؤں گا, ماں کا کوسا لے لوں گا, ماں کا ایک روالا کھا لوں گا, میرے رب کی قسم واپس آ کر ادھورا سفر مکمل کر دوں گا. اگر بچے کی دھڑک سن کر استاد اگر بچے کو واپس کرتے ہیں, ماں سے کیا ہوا وعدہ ٹوٹ جاتا ہے, اور اگر نہیں بھیجتے ہیں بچے کا بھی ٹوٹ جاتا ہے. وہ کشم کش کا شکار تھے, اللہ نے دل کے اندر پاٹ ڈالی, ایک لمبا سبق دے دیا, جو سبق ایک مہینے کے اندر یاد کیا جاتا ہے. بیٹا ضرور تیری ماں کی زیارت کرنا, تیری ماں کے ہاتھ کے نوالے کھانا, تیری ماں کی صحبت اختیار کرنا, لیکن اس سبق کو یاد کر کر سنائے گا میں تجھے ایک دن کی چھٹی دے دوں گا. جب وہ سبق کو یاد کرنے لگے تو دیکھا یہ تو ایک مہینے کا سبق ہے, آسان سے یاد نہیں ہو سکتا. تو انہوں نے کیا کیا, کون دینے والا ہے نفع, کون نقصان دینے والا ہے, داتا کون ہے, سخی کون ہے, امن مجیب المستر داتا, کوئی آمی ہماری مراد کو پورا کر سکتا ہے, کوئی جادوگر ہماری مراد کو پورا ختم کر دے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.